हिंदुस्तान अपनी भरपूर तारीख और विरसे के साथ तवील अरसे से सकाफतों और मज़ाहिब का हसीन इम्तजाज रहा है। हमारी कौम तकसीरी ताने बाने, रवादारी और बकाए बाहमी की अक़दार का मुंह बोलता सबूत है। इसकी एक जिंदा मिसाल शाहजहांपुरा उत्तर प्रदेश के इलाके लोदीपुर में वाक़ा हजरत मियां बुलंद दादा शाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताने आलिया है। सैकड़ों साल पुरानी ये दरगाह आज भी लोगों के अकीदे का मरकज बनी हुई है। हजरत मियां बुलंद दादा शाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कहा जाता है कि वो कहां से आए ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन यहाँ ये बात जरूर है कि शाहजहांपुर कनौट नदी पर आने के बाद वो रुक गए और यहाँ मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार की। कहा जाता है कि ये बकरियों के पालने पर गुजारा करते थे। यहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब पर आते हैं और ये बहुत ज़माने से ये मतलब लोग आ रहे हैं, अपनी भी बारातें मनाते। जितनी भी बारातें होती हैं, शादियाँ होती हैं हिंदू मुसलमानों की, सबसे पहले दूल्हा यहीं आता है, सलाम करके जाता है। जब निकाह बारात लेके दुल्हन को आता है तब भी वो आकर यहीं सलाम करता है। इसके अलावा हिंदू लोग भी जो है अपने दूसरे दिन जब वो घूंघट खुलता है, उनका क्या पटका खुलता है, तब वो यहीं आकर के बुलंद मियां की मज़ार में श्रद्धा है कि हम यहीं खुलवाएंगे। और दोनों मियाँ बीवी दुल्हन दूल्हा आते हैं और जितने इसके अलावा जो यहाँ बच्चे होते हैं हिंदू मुसलमानों को, ये मुंडन यहीं कराने के लिए हिंदू औरतें आती हैं, ढोलक बजाती हैं, कई दिन तक अपने खूब बुलंद दादा के गान गाती हैं और बच्चे का मुंडन कराती हैं और उसके गुलगुले लेकर के आती है। चूँकि बुलंद मियाँ को गुलगुले बहुत पसंद थे मेरा ख्याल से, इसलिए गुलगुले इनकी खास की जाती है। गुलगुले लेके आती हैं, डाली भर भर के डाली कहलाती है, वो डाली चढ़ाती हैं। आकर के जब उनकी दुआ मांगती, मन्नत पूरी बच्चा पैदा होता है तो उसकी जो इसका सबसे पहले जो है जो सालगिरह होती है सब तो यही कराती है आकर के जो है। इस दरगाह ने शाहजहांपुर की गंगा जमुनी तहजीब और सकाफत को आज भी जिंदा रखा हुआ है, क्योंकि तमाम मज़ाहिब के लोग इस दरगाह पर हाजिरी देते हैं और इससे फैज़ हासिल करते हैं। दरगाह पर आने वालों का ये अकीदा है कि यहाँ आने से उनकी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। बाज़ अकीदतमंदों ने इस दरगाह पर हाजिरी देने पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि यहाँ आने से न सिर्फ उनकी बीमारियां दूर हुई बल्कि उनके खानदानी और माली हालात भी मजबूत हो गए। हाजिरी के लिए आने वाली एक खातून ने बताया कि चंद साल कबल उनको एक हादसा पेश आया था और वो हजरत मियां बुलंद दादा शाह रहमतुल्लाह अलैह का नाम लेकर गाड़ी से बाहर निकली तो बिल्कुल ठीक थी। यहाँ पर हम इसलिए आते हैं ताकि हमारी मान्यता ये है कि हमारी दुआएं कबूल होती हैं और जैसे हमारे बच्चों की तबीयत ख़राब होती है या कुछ भी होता है, हम मियां बुल दादा से दुआ करते हैं और हमारे बच्चों की तबीयत भी ठीक हो जाती है। हमारे लाइफ में जो भी कभी भी जैसे परेशानी आई तो हम मियां बुल दादा को ही याद करते हैं। हमारा जो भी बिगड़ा काम है सब बनता है। हमें बहुत लाभ हुआ है, सब कुछ हमें दादा मियां ने दिया है, सब घर परिवार बच्चे सब। और यहाँ बचपने से यहीं के पैदा है, यहीं से अपने बड़े पले हैं सब। जी हमारी लड़की बहुत परेशान थी, बहुत बीमार, तो हम यहीं आए, यहाँ से वो ठीक है। हम लोग भी बहुत परेशान हैं तो आते हैं इनके दरबार में, हमारे दुख जो हैं दूर हो जाए। बुलंद दादा हम लोगों की दिक्कत दूर करें, हम लोग बहुत ज़्यादा ही परेशान हैं। तो यहाँ आने से क्या कुछ जी हाँ अंतर आया है? जी आया है, लड़की हमारी ठीक है, हम लोग भी पहले से घर में भी बहुत शांति है।
حضرت میاں بلند دادا شاہ رحمتullah علیہ کے بارے میں ایک روایت یہ ہے کہ وہ جب بھی گٹری میں گھاس لے کر جاتے تھے تو گٹری ہمیشہ سر کے اوپر رہتی تھی، جسے دیکھ کر لوگ اچھی طرح سمجھ گئے کہ وہ کوئی عام فقیر نہیں ہے۔ لوگ جوک در جوک ان کے دربار میں آتے تھے، جس کی وجہ سے یہ صوفی بزرگ مقبولیت کے کہکشاں پر پہنچ گئے، اور آج بھی لوگ عقیدت کے ساتھ ان کے مزار پر حاضری دیتے ہیں اور مذہب کی کوئی قید نہیں ہوتی۔ یہ حضرت میاں بونا صاحب جو تھے، یہ اب سے 800 سال پہلے لگ بھگ یہ یہاں آئے تھے۔ ایک جمال الدین صاحب تھے، ان سے نیچے پیڑ کے رہے تھے، بکریاں پالتے تھے، شوق تھا ان کی۔ پہلی کرامات یہ تھی، دودھ بکریوں سے دودھ ہی سے گزارا کرتے تھے۔ یہ دن مطلب ان سے دروگا یہ بولے کہ بھائی یہ بابا ہے بھکاری، اس کی گٹھی اٹھاؤ۔ تو جب انہوں نے گٹھی اٹھا رکھی سر پہ تو گٹھی اوپر چلنے لگی۔ دروگا جی جو تھا ایمان لے آیا کہ یہ تو یہ کوئی ولی ہے۔ پہلی کرامات ان کی یہ تھی۔ پھر اس کے بعد سے بہت قریب کسی لڑی ڈوبی دعا کری نکلی ہے، اور تو یہاں بہت شردالو ہندو مسلمان عیسائی سبھی طریقے کے لوگ آتے ہیں اور منتیں مانگتے ہیں، قبول ہوتی ہیں۔ ہندوستان کے روحانی، ثقافتی اور مذہبی منظرنامے کی مضبوط تنوع داغوں سے بنا ہوا ہے۔ اسلام کی ایک صوفیانہ اور باطنی جہت جس نے نہ صرف ہندوستانی مسلمانوں پر گہرے نقوش چھوڑے ہیں بلکہ تنوع میں اتحاد کو فروغ دینے میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ حضرت میاں بلند دادا شاہ رحمتullah علیہ کی درگاہ اس فلسفے کو حقیقی تصور کے ساتھ صحیح ثابت کر رہی ہے۔ تصوف اسلام کی ایک صوفیانہ اور باطنی جہت کی نمائندگی کرتا ہے جو روحانی ترقی، خدا سے محبت اور الہی کے گہرے ذاتی تجربے کے حصول پر زور دیتا ہے۔ صوفی تعلیمات واقعی امن، ہم آہنگی، رواداری اور شمولیت جیسی اقدار کو فروغ دیتی ہیں جو تنوع میں اتحاد کو مناتی ہیں۔ ہم یہاں پر حضرت میاں بلند شاہ دادا میاں کی درگاہ شریف پہ 18 سال سے آ رہے ہیں، اور یہ آپ کو لائیو دکھا رہے ہیں، اس کی یہاں کی کرامات دکھا رہے ہیں آپ کو ہم، کہ ہم یہاں پر میرے پاس ایک بھی بائک نہیں تھی، جو 18 سال پہلے کی بات بتا رہے ہیں، اور آج الحمدللہ میرے پاس 2 بائک بھی ہیں، اور الحمدللہ میرا کاروبار بہت بڑا ہے اس وقت موبائل شاپ کا، اور یہیں سے سارا فائد ملا ہے مجھے، اور یہاں کے ہم نے کرشمے بہت دیکھے ہیں، ہمارے تو دیکھیے روئیں تک کھڑے ہو گئے ہیں۔ اس وقت آپ کو لائیو دکھا رہے ہیں، جو ہم نے یہ چیز دیکھی ہے وہ ہم کسی کو بتا نہیں سکتے اس کے الفاظ، کیونکہ ہمیں یہاں سے بہت فائد ملا ہے، اور جو مانگی دعا وہ قبول ہوئی ہے، اور اس سے زیادہ ہی ملا یہاں پر ہمیں۔ تصوف در حقیقت اسلامی روحانیت کا ایک اہم پہلو ہے، اور اس نے دنیا بھر کی مسلم برادری میں ایک اہم اثر ڈالا ہے، بشمول ہندوستان میں، جہاں ہندوستانی مسلم آبادی علاقائی ہندوستانی مسلمان کے طور پر پورے ہندوستان میں صوفی سنتوں کی عظیم تعلیمات سے بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے اور رہتی ہے۔ آبادی متنوع ہے، اور کشمیر سے کنیا کماری اور گجرات سے مغربی بنگال تک افراد اور برادریوں میں روحانی عمل مختلف ہوتے ہیں۔ تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش لگائے خدا اور بجائے محمد، تعجب ہے کہ فردوس اعلیٰ بنائے خدا اور بسائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ وشتو تماش نار جہنم زال خدا چھورائے محمد، تعجب چھو یہ کہ جنت بنائے خدا بسائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔